अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं आपकी होस्ट माहूर सुल्तान और आप देख रहे हैं इल्मी सिटी। जैसा कि आप जानते हैं, इल्मी सिटी हमेशा आपके लिए कोई ना कोई मालूमाती प्रोग्राम लेकर आता है और ये मालूमाती प्रोग्राम आपकी सेहत से रिलेटेड भी हो सकता है, आपकी एजुकेशन के रिलेटेड भी हो सकता है और सम टाइम आपके कैरियर से रिलेटेड भी हो सकता है। आज हम जो प्रोग्राम आपके लिए लेकर आए हैं वो आपके कैरियर से रिलेटेड है, यानी कि आज हम बात करने जा रहे हैं आर्ट के मुतालिक कि आप आर्ट को किस तरह से अपने बिजनेस को डेवलप कर सकते हैं आर्ट के ज़रिए। इसके लिए हमने अपने शो में दावत दिया अवैस शमसुद्दीन साहब को, जो कि आर्ट क्लासेस ग्रुप के डायरेक्टर हैं। तो आइए हम इनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर, कैसे हैं आप? वालेकुम सलाम मैम। जी सर, एक तो आप हमने अपने व्यूवर्स को बताया कि आप आर्ट क्लासेस ग्रुप के जो हैं वो डायरेक्टर हैं। इसके अलावा हम आपके बारे में मज़ीद जानना चाहेंगे, तो काइंडली आप अपने बारे में हमें थोड़ा-सा इंट्रोड्यूस करवाइए। जी, सबसे पहले तो मैम बहुत शुक्रिया आपका प्रोग्राम में मुझे इजाज़त देने का और तमाम लोगों का जो कि देख रहे हैं। बिल्कुल मेरा नाम माशाल्लाह आपने बता दिया। मैं पिछले 10 साल से आर्ट इंडस्ट्री के अंदर काम कर रहा हूँ और ज़ाहिर बात एक बड़ा सफ़र है, उसको कोशिश करूँगा कि छोटे अल्फाजों में तय कर दूँ। मैंने ये काम शुरू जब किया तो ये मैंने एज ए पार्ट टाइम काम शुरू किया था आहिस्ता जी। आहिस्ता, लेकिन आज 10 साल बाद यहाँ पे बैठा हूँ अपने लोगों के साथ शेयर कर रहा हूँ। तो मैं आर्ट क्लासेस ग्रुप का डायरेक्टर होने के अलावा बहुत ज़्यादा कम्युनिटी वर्क पे ध्यान देता हूँ। उसका जी। सबसे पहले तो फ़ायदा ये है कि जितने यंगस्टर हैं, यंग जनरेशन है, उनको अगर मेरे तजर्बे से कुछ हासिल हो जाए। जी सर, थैंक यू सो मच आपके इंट्रोडक्शन के लिए। सर, साथ ही साथ मैं अपने टॉपिक की तरफ आऊँगी कि किस तरह आर्ट के जज़्बे को हम कारोबार में तब्दील कर सकते हैं। तो सर, सबसे पहले हमें समराइज़ कीजिएगा कि आर्ट बेसिकली हम कहते किसे हैं? ये बहुत अच्छा सवाल आपने पूछा है कि आर्ट हम कहते किसे। हमारे पास आर्ट की इतनी ख़ास डेफिनेशन ज़्यादातर लोगों के पास नहीं है। बेसिकली दुनिया में 7 किस्म के आर्ट हैं। जिस तरह हम एक म्यूज़िक सुनते हैं वो भी एक तरह का फ़न है जिसको हम उर्दू में कहते हैं आर्ट। वो इंसान इसी तरह विजुअल आर्ट है जिसमें हम ये ड्राइंग एंड पेंटिंग्स वगैरह करते हैं, जो कि मेरा प्रोफेशन है विजुअल आर्ट्स। म्यूजिक बजाना वो भी एक आर्ट्स है। तो इस तरह 7 किस्म के आर्ट है। तो चीज़ों को जानना बहुत ज़रूरी है कि मैं किस आर्ट में माहिर हूँ या मेरे पास किस आर्ट की सलाहियत है। जी सर। तो सर, अगर हम अपने आर्ट को जान लेते तो हमें अपनी आर्ट की वर्थ का किस तरह से पता चलेगा कि मेरी आर्ट कितनी वर्दी है या मैं इसमें कितना स्किलफुल हूँ? इसका सबसे पहले आसान तरीका ये है कि आप उसकी प्रैक्टिस शुरू करें। किसी भी चीज़ को प्रैक्टिस करना बहुत ज़रूरी है। उस इल्म को जानने के लिए उसमें भले ही आपके पास हुनर हो, लेकिन आपके पास टीचर होना चाहिए जो आपको गाइड कर सके कि मैं इसको आगे एक स्टेप आगे किस तरह लेकर जाऊंगा। तो एक छोटी सी मिसाल है कि इनको जानो पहले ताकि आप भागना ना पड़े। जी सर। साथ ही साथ जितने व्यूवर्स ने हमें अभी जॉइन किया है मैं उन सबको बताती चलूँ कि आज हम जिस टॉपिक पे बात कर रहे हैं वो ये है कि हम आर्ट के जज्बे को किस तरह अपने कारोबार में चेंज कर सकते हैं। इसके लिए हमने अपने शो में दावत दिया हुआ है शमसुद्दीन साहब को, जो कि आर्ट क्लासेस ग्रुप के डायरेक्टर हैं। तो हम इनसे बात करें। अगर आपका कोई भी क्वेश्चन है आप कमेंट्स में लीव कर सकते हैं। सर, जिस तरह हम अभी बात कर रहे हैं कि आर्ट को हम बिज़नेस में किस तरह से चेंज कर सकते हैं, तो हम अपने जो भी काम कर रहे हैं, जो भी हमारा आर्ट है, एक तो हमने बात कर ली कि उसकी वर्थ क्या है। अब हम उसकी मार्केट प्लेस किस तरह से फाइंड आउट कर सकते हैं कि किस जगह पे ये रिक्वायर्ड है, किस जगह पे ये रिक्वायर्ड नहीं है? सही। अच्छा सवाल है। मैं अपनी ही स्टोरी सबसे पहले बता देता हूँ ताकि लोगों को एक थोड़ा सा एक एक्स्ट्रा मिल जाए आइडिया। तो मैंने जब ये काम शुरू किया मेरे पास बहुत अच्छी माशाल्लाह जॉब थी। मैं चाहता तो उसी को चला सकता था, लेकिन हमेशा से आर्ट के अंदर एक
रहा है कि मैं इसी को आगे लेके चलूं। तो जब मैंने ये काम शुरू किया तो मैंने ये फुल टाइम नहीं किया था, मैं इसको सिर्फ सैटरडे संडे मैं अपने एग्जीबिशंस करता था। तो एक पहला जो सबसे मैंने एग्जीबिशन किया था वहाँ पे मुझे बहुत अच्छा रिस्पांस मिला, जिसकी वजह से मैंने अपना ये इंटरेस्ट आगे चलाया। तो वो इंटरेस्ट वहाँ से जो मेरा शुरू हुआ, तो सबसे पहले तो आपका जो शौक है, आप ज़ाहिर बात है फ़ौरन से हर चीज़ काम छोड़ के अपने इसको कारोबार में नहीं ला सकते। तो मैंने तकरीबन 5 साल जो है इसको एज़ अ पार्ट टाइम कैरियर यूज़ किया है। जी सर। तो सर अगर हम बात करें कि हमने कोई भी आर्ट स्टार्ट करना है तो उसके लिए हमें ऑब्वियसली हमने बिज़नेस में उसको लेकर आना है, तो उसके लिए हमें कोई कुछ प्लानिंग करनी पड़ती है, कोई बिज़नेस प्लान बनाना पड़ता है। तो वो बिज़नेस प्लान किस तरह का होना चाहिए? बिजनेस प्लान उसकी सबसे अच्छा तरीका ये है कि आप जो प्लानिंग कर रहे हैं ना, उसका एक एक्शन प्लान बनाएं। एक्शन प्लान में ये होना चाहिए कि ये मेरा टारगेट है, और वो टारगेट के साथ एक्शन प्लान में आप प्लान ए और प्लान बी भी रखें, क्योंकि ज़रूरी नहीं है कि आपने जो अपना एक्शन प्लान ए बनाया है आप उसमें फ़ौरन से कामयाब हो जाएं। क्योंकि जब भी आप कोई नया काम शुरू करने चाहते हैं, आप उसको डिटेल में नहीं जानते हैं। आपके पास भले ही उसका हुनर मौजूद हो, लेकिन आपको उसकी मार्केट स्ट्रेटजी डिटेल्स में नहीं पता होती हैं, आपको अपनी कंज्यूमर मार्केट नहीं पता होती है। तो आपने ये जानना बहुत ज़रूरी है कि आपके पास एक्शन प्लान मौजूद है, और जब आप एक्शन प्लान बनाएं तो उसमें एक टाइम लिमिट सेट कर दें कि मुझे अपना जो एक्शन ये है सो एंड सो, हुँ। उसमें सारे जो भी आपके बुलेट पॉइंट्स हैं आपके एक्शन में, मैंने इतने अरसे में इस काम को यहाँ तक पहुँचाना है। हाँ, अगर तो मैं 1 महीने या 2 महीने या 3 महीने में अपने उस एक्शन प्लान के मुताबिक उसको नहीं अचीव कर पाया हूँ, तो क्या रीज़न है? क्या उसमें मैंने मिस्टेक्स करी हैं? अगर तो मैं अपने एक्शन प्लान को नहीं पूरा कर पा रहा हूँ, क्या वजह है, मुझे क्या चेंज करना चाहिए, क्या इम्प्रूव करना चाहिए। हमेशा अपने एरर्स को देखना चाहिए, कंज्यूमर मार्केट को देखना चाहिए, जो कि जानना बहुत ज़रूरी है। आप बैठे किस मार्केट में हैं और आप अपना प्रोडक्ट मार्केट प्रोडक्ट अपनी कहाँ सेल कर रहे हैं। जी सर। सर जिस तरह अभी आपने बात की कि हमें जो है अपना जो सारी जो है कोशिश करनी चाहिए और एक टाइम प्लान बनाना चाहिए, एक टाइम लिमिट सेट करनी चाहिए, इसके अंदर हमने ये गोल्स अचीव करने हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल हमने अगर एक ऐसा प्लान बनाया और हमने सारे वो काम किए, लेकिन हमने जो अपनी अचीवमेंट्स रखी थी, एट द एंड हमें अगर वो अचीव नहीं हो रही, तो फिर फर्दर हमें उस प्लान को किस तरह से चेंज करना चाहिए? आपने सबसे पहले तो रिव्यू करना है अपने थ्रू आउट 1 ईयर। जिस तरह होता है, हम हर साल के आखिर में अपना टैक्स रिटर्न फाइल करते हैं, तो वो हमें बताता है कि हमने कितनी सेल करी है, हमारा कितना प्रॉफिट आया है, हमने कितना मार्जिन इसमें निकाला है। सबसे पहले तो हमें ये देखना है कि हमने मिस्टेक्स कहाँ की, जो कि मैंने पहले जिक्र किया है। फिर हमने देखिए, सबसे पहले तो खाली ये नहीं होता कि ये मेरा पैशन है, ये मुझे इस चीज़ का शौक है। अगर तो पैशन है और शौक है और उसको अचीव करना है, तो उसमें आपने हर साल अपने आप को रिव्यू करना है। अगर तो आप सक्सेस नहीं कर पा रहे हैं, आप अपने मार्केट रिव्यू करें कि आपने मिस्टेक्स कहाँ करी हैं। आप अपने कंपेटिटर्स को देखें, उनकी स्ट्रैटेजीज को देखें कि वो किस तरह मार्केट में सक्सेस कर रहे हैं। उनकी कोई ना कोई चीज़ को रिव्यू करें कि अगर तो वो मार्केट में विन कर रहे हैं तो क्या रीज़न है, किस बेसिस के ऊपर वो विन कर रहे हैं। जी। सर जिस तरह के अब अगर हमने एक प्लान ए बनाया था, वो हमारी अचीवमेंट्स होगी, हमने एक रिक्वायर्ड टाइम में वो सारी चीज़ें अचीव कर ली। ऑब्वियसली अब हम डेवलपमेंट की तरफ जा रहे हैं, तो क्या हमें फिर से प्लान चेंज करना पड़ेगा या हम उसी प्लान के साथ थ्रू आउट चलते रहेंगे? एक चीज़ तो ध्यान दिमाग में रखनी है कि अगर तो हम अपने टारगेट अचीव कर रहे हैं ना, तो हमें उसको एक्सपेंड करना चाहिए, हमें अपने आप को एक्सपेंड करना चाहिए। उसका तरीक़ाकार ये है कि अपने काम को फैलाना चाहिए, और फैलाना खाली ये नहीं है कि मुझे प्रॉफ़िट आ रहा है। हमेशा आप
اب جب تک بزنس میں ترقی نہیں کریں گے، جب تک آپ کے پاس ٹیم نہیں ہو، پاس ایک کمپیٹنٹ ٹیم کی بہت زیادہ ضرورت ہوتی ہے. آپ کو لگ رہا ہے کہ آپ سارے ٹارگٹ اچیو کر رہے ہیں، تو آپ اس کی مزید ڈیٹیل میں جائیں، آپ لوگوں سے فیڈ بیک لیں کہ مزید اس کو کس طرح ایکسپینڈ کر سکتے ہیں، اور اپنے آپ کو بھی اسٹیپ اپ کرنے کی کوشش کریں. اگر آپ کو لگتا ہے کہ آپ نے اپنا ٹارگٹ ون کر لیا ہے، تو آپ مزید ایک اس کو یا تو ایکسپینشن کریں اور دوسروں کو اس کے بعد چانس دیں، تاکہ آپ کو مزید تھوڑا سا ایک اپر ہینڈ ملے. تو سر جس طرح اگر ہم بات کرتے ہیں کہ ہم فزیکلی انٹریکشن کرتے ہیں لوگوں کے ساتھ اور اپنے بزنس کو گرو کرتے ہیں، اگر ہم آن لائن کرنا چاہیں، آن لائن گرو کرنا چاہیں اپنا بزنس، تو وہ کس طرح سے کر سکتے ہیں؟ سب سے آج کل تو خیر سب سے اچھا طریقہ یہی ہے آن لائن بزنس کا. ساری آن دنیا لائن ایک اوپن پلیٹ فارم ہے، وہ پہلے والی ریسٹرکشنز ختم ہو چکی ہیں اب لوگوں کے پاس کہ بھائی ایک اسپیسیفک پلیٹ فارم ہے. آج مارکیٹ دنیا میں سب کے لیے اوپن ہے، اوپن پلیٹ فارم ہے. ایٹسی ہو، ای بے ہو یا امیزون ہو، یہ بہت سارے مارکیٹ میں پلیٹ فارم اویلیبل ہے. لیکن میری ہمیشہ ایڈوائس یہی ہوگی کہ یہ اگر آپ نے تو آن لائن بزنس شروع کرنا ہے، یہ بہت اچھی چیز ہے کہ آپ امیزون اور ای بے کے ساتھ اپنا کام کریں، لیکن آپ نے ہمیشہ اپنے دماغ کے اندر ایک برانڈ رکھنا ہے کہ یہ میرا برانڈ ہے، میں نے اس کو آگے چلانا ہے. امیزون ہو گیا یا ای بے ہو گیا، یہ آپ صرف ایز اے پلیٹ فارم یوز کر رہے ہیں، اس پہ آپ کی کریڈیبلٹی نہیں بن رہی ہے، آپ صرف اس کو ایز اے پلیٹ فارم یوز کر رہے ہیں. اگر تو آپ کے پاس 10 سے 15 نیگیٹو فیڈ بیک آ گئے، امیزون آپ کی ساری محنت کو بند کر دے گا، کیونکہ انہوں نے اپنا ایک اسٹینڈرڈ بنایا ہوا ہے، ای بے نے اپنا ایک اسٹینڈرڈ بنایا ہوا ہے. تو یہ سارا کام کرنے کے ساتھ ساتھ اگر تو آپ نے آن لائن میں انٹرسٹ رکھنا ہے، تو آپ نے ایک کام سب سے پہلے یہ کرنا ہے کہ اپنا ایک ویب سائٹ پلیٹ فارم کریٹ کرنا ہے کہ جہاں پہ آپ لوگوں کو ڈائریکٹ کر سکیں کہ یہ پرسنل ہے. اور اس میں سکسس کا سب سے بہترین طریقہ یہ ہے کہ پرائس ڈفرنس، جو پرائسز آپ امیزون، ای بے اور ایٹسی اور سو ایور آپ جگہوں پہ سیل کر رہے ہیں، اس میں پرائس ڈفرنس رکھیں تاکہ آپ کی کریڈیبلٹی بلڈ ہو. ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے آپ کی ویب سائٹ پروموٹ ہو، آپ کی پروڈکٹ سیل ہو آپ کے پلیٹ فارم سے، آپ کسی کے اوپر ریلائی نہیں کر رہے ہیں. تو جب اگر آپ کی ویب سائٹ پلیٹ فارم ایک دفعہ بلڈ ہو گیا، تو آپ کو کسی پلیٹ فارم پہ جانے کی ضرورت نہیں ہے. بالکل سر ایسا ہی ہے. ساتھ ہی ساتھ میں اپنے ویورز کو بتاتی چلوں کہ ہمارے ساتھ موجود ہے اویس شمس الدین. اگر آپ کا کوئی بھی کویسچن ہے ٹاپک سے ریلیٹڈ، یعنی کہ آپ آرٹ کے جذبے کو کاروبار میں کس طرح سے چینج کر سکتے ہیں، تو اگر آپ اس سے ریلیٹڈ کوئی بھی کویسچن ہے تو آپ کمنٹس میں لیو کر سکتے ہیں. تھوڑی دیر میں ہم آپ کے کویسچنس کے آنسر کریں گے. سر سم ٹائم ایسے ہوتا ہے انسان کا پروفیشن کوئی اور ہوتا ہے لیکن پیشن کوئی اور ہوتا ہے. تو اسے سمجھ نہیں آ رہی ہوتی کہ اپنا پروفیشن چھوڑے گا تو ہو سکتا ہے اس کو اپنے پیشن میں کامیابی ہو یا نہ ہو. تو اس مسئلے کو وہ کس طرح سے حل کر سکتا ہے کہ وہ اپنے پروفیشن کو اگر چھوڑنا چاہتا ہے اور پیشن میں آنا چاہتا ہے تو وہ کس طرح آئے گا؟ بڑا اچھا سوال ہے. یہ آج کل تو بڑا عام سا مسئلہ ہے کہ پروفیشن کوئی ہے اور کوالیفیکیشن کوئی ہے، لیکن ہمیشہ دیکھنا چاہیے کہ جو بھی کوالیفیکیشن ہے اس کو کس طرح یوٹیلائز کر سکتے ہو اپنے پیشن کے اندر. اسی طرح میں اپنی مثال دیتا چلوں کہ میری کوالیفیکیشن مارکیٹنگ میں تھی، ٹھیک ہے، مجھے آرٹس میں بھی کوالیفیکیشن ہے، لیکن میں نے اس کو یوز کیا اپنے پیشن کے اندر. آپ نے خالی پیشن یہ نہیں ہوتا کہ یار مجھے اس چیز کا شوق ہے. جب آپ نے اپنے پیشن کا ایک سوچا کہ مجھے اس چیز کا شوق ہے، تو اس کا خالی شوق نہیں ہونا چاہیے، آپ کو اس کا ہنر بھی آنا چاہیے کہ میں اس کو کر سکتا ہوں. ہم سب کو کرکٹ دیکھنے کا شوق ہے، کرکٹ کا شوق ہے، لیکن اس کا مقصد یہ نہیں کہ ہم سب کو کرکٹ کھیلنا آتا ہے. تو کہنے کی بات یہ ہے کہ آپ کا جو پیشن ہے، آپ پیشن obviously ہوتا ہے، ہر چیز کا ہوتا ہے، لیکن ظاہری بات ہے اس میں آپ کو ہنر بھی حاصل ہوگا کس چیز کا.
تو وہ جو ہے آپ اس کو آہستہ آہستہ شروع کریں کہیں نہ کہیں سے، لیکن آپ کی جو انڈسٹری ہے آپ جس میں کام کر رہے ہیں آپ اس کو ایز اے سورس آف انکم یوز کریں. جی سر، ہمارے پاس ایک کوشچن ہے ذوالفقار نین علی حیدر کا. یہ پوچھ رہے ہیں کہ کیا ہم امیزون اینڈ ای بے کو ڈیجیٹل ڈرائنگ سیلنگ کے لیے یوز کر سکتے ہیں، اور اگر کر سکتے ہیں تو کس طرح سے کر سکتے ہیں؟ ذوالفقار، بڑا اچھا سوال ہے. امیزون کا تو سب سے پہلے میں بتا چلوں کہ تھوڑا سا ڈفرینٹ پروسیس ہے ایز کمپیئر ٹو ای بے. یہ دونوں پروسیس پہ آپ اپنی ڈیجیٹل ڈرائنگ سیل کر سکتے ہیں. ظاہری بات ہے جب آپ سیل کریں گے تو کسٹمر کے ساتھ آپ آلریڈی انٹریکٹ ہو جائیں گے. ایک چیز جب آپ سیل کریں تو آپ اپنا اس کے اندر اپنا جو بھی ای لیفلیٹ ہے تھرو ای میل، اور آپ اگر اپنا لیفلیٹ سینڈ کر رہے ہیں پروڈکٹ میں تو اس سے آپ کے کسٹمر کو اویئرنیس ہوگی آپ کی پروڈکٹ کے بارے میں. امیزون ہو گیا، ای بے ہو گیا، اس پہ بہت ساری ریسٹرکشنز ہیں کہ آپ بہت ساری چیزیں جو ہے الیکٹرانکلی نہیں کر سکتے. اور اگر آپ نے اس پہ شروع کرنا ہے، مجھے نہیں پتا کہ آپ اس پہ آلریڈی کر رہے ہیں کہ نہیں کر رہے ہیں. اگر آپ نے ڈیٹیل میں سوال پوچھنا ہے آپ مجھے کانٹیکٹ کر لیں، میں انشاءاللہ پوری کوشش کروں گا اس کو، کیونکہ ایک بہت بڑا چیپٹر ہے امیزون اور ای بے کا ڈیجیٹل ڈرائنگ کے حوالے سے. جی سر. سر ساتھ ہی ساتھ میں ایک اور کوشچن ایڈ کرنا چاہوں گی کہ اگر کوئی ہمیں اس ٹائم یوتھ میں سے کوئی بھی دیکھ رہا ہے جو ہو سکتا ہے اس پروگرام کے بعد چاہے کہ وہ اپنے پیشن کو بزنس میں لے کر آئے، تو اس کے لیے کوئی ٹپس بتائیں آپ کہ وہ کہاں سے سٹارٹ کرے، اس کو ایک پروسیجر بتائیں کہ کن کن چیزوں کو وہ فالو کرتے ہوئے آگے جائے. اس کا سب سے پہلے آسان طریقہ یہ ہے کہ آپ کا جو پیشن ہے، آپ جو پروڈکٹ مارکیٹ میں سیل کرنا چاہتے ہیں، آپ پہلے اس کی ایک فزیکل اپیرنس بنائے. اس کا مطلب کہنے کا یہ ہے کہ آپ، جیسے میں آپ کو اپنی ہی مثال دیتا ہوں. میں نے جب یہ کام شروع کیا مجھے لینڈسکیپ بنانے کا کافی شوق تھا، لیکن میں جس سوسائٹی میں رہتا ہوں اوبویسلی وہاں میں نے ایک نیا ٹرینڈ اس میں یہ دیا کہ مجھے اسلامک کیلیگرافی کا شوق تھا، جس کو ہم اردو میں اپنے خط کہتے ہیں. ٹھیک ہے، تو وہ مجھے شوق تھا، لیکن میری انڈسٹری جو تھی وہ لینڈسکیپ آرٹ کے اندر تھی. لیکن جب میں نے اس کو شروع کیا تو ایک بہت ہی چھوٹے اسکیل کے اوپر شروع کیا. چھوٹی لائبریری، جو آپ کے پاس لائبریری ہے، مجھے امید ہے کہ آس پاس آپ کے پاس کوئی لائبریری ہوگی یا کچھ بھی ہوگی، وہاں سے آپ اپنا ایگزیبیشن شروع کریں. وہاں پہ اپنے آپ آرٹس کو ایگزیبٹ کرنا شروع کریں، دیکھیں لوگوں کا کیا رسپانس آ رہا ہے، اور اس کی مارکیٹنگ لازمی کریں تاکہ لوگوں کو پتہ چلے. آپ کسی بھی اسکیل سے شروع کرنا چاہیں، آپ نے اپنے پہلے لوکل ایریا کو کور کرنا ہے. لوکل ایریا سے آپ کی پروموشن ہوگی. جی تو سر اگر ہمارے پاس کوئی بھی ایسا آئیڈیا ہے یا ہمارا کوئی بھی ایسا آرٹ ہے تو اس میں انوویشن کتنی ضروری ہے؟ ہم کریشن کی بات کرتے ہیں یعنی کہ انوویشن ہو اور کچھ الگ ہو چیزیں، تو وہ کتنی ضروری ہے؟ انوویشن تو بہت ضروری ہے. آپ کوئی بھی کام کر رہے ہو، کیونکہ آپ کا جب کسٹمر آتا ہے وہ آپ سے ایک مرتبہ چیز لے لے گا، آپ کو اس کا اگر کام پسند بھی ہے مگر اس میں اگر تبدیلی نہیں آ رہی ہے تو وہ اگلی دفعہ آئے گا، پھر وہ بور ہو جائے گا. تو یہ آپ نے اس میں انوویشن لازمی کرنی ہے. انوویشن تبھی آئے گی کہ جب آپ اس کے اندر ریسرچ کریں گے. ایک چیز آرٹس کے اندر بہت اچھی ہے جو کہ میں نئے جتنے آرٹسٹ ہیں ان کو کہنا چاہوں گا کہ شروع میں کوشش کرو کہ جوائنٹ ایگزیبیشنز کرو، جوائنٹ ورک کرو، جوائنٹ وینچر کرو. اس سے آپ کے آئیڈیا ایک دوسرے کے ساتھ شیئر ہوں گے. جب آپ کو لگے کہ آپ انف آپ کے پاس ایکسپوجر ہے، پھر آپ ایک اپنی انڈسٹری کو چوز کریں، اس میں کام کرتے ہیں. بٹ بگیننگ میں میرا سب سے پہلے ایڈوائز یہ ہوگی کہ جوائنٹ ایگزیبیشنز کریں. ٹھیک ہے.
थैंक यू सो मच सर आपका हमारे प्रोग्राम में आने के लिए। आपने जिस हद तक हो सकता था इस टॉपिक को एलेबोरेट किया और हमें बताया कि हम किस तरह से आर्ट को अपने बिजनेस में चेंज कर सकते हैं। लास्ट में अगर जाते जाते आप हमारे व्यूवर्स के लिए कोई अच्छी बात या कोई ऐसी टिप शेयर करना चाहें जो उनके लिए यूजफुल हो तो काइंडली वो ज़रूर कीजिएगा। हाँ, बहुत शुक्रिया। मेरा आखिरी जाते जाते यही मैसेज होगा कि कोशिश करो, सबसे पहले तो अपने आप को स्टेबल करो और एक टीम के साथ काम करो। लेकिन जब आप स्टेबल हो जाओ तो कोशिश करो कि वो डिस्ट्रीब्यूट हो, आपका जो एक्सपीरियंस है वो डिस्ट्रीब्यूट हो। लेकिन सबसे पहले आपने कहीं ना कहीं से शुरू करना है और उसको आपने लोकल देखना है, अपने आप को लोकल कैसे इस्टेब्लिश करना है। हमारे दिमाग में सबसे पहले ये आ गया है कि हमने वर्ल्ड वाइड मार्केट कैप्चर करनी है। वर्ल्ड वाइड मार्केट कैप्चर करने से पहले अपने आप की फाउंडेशन स्ट्रॉन्ग करनी बहुत ज़रूरी है, चाहे वो किसी भी लेवल से करी जाए। तो यही मेरा मैसेज होगा कि पहले अपने आप की फाउंडेशन स्ट्रॉन्ग करें, उसके बाद ग्लोबल पिक्चर को देखें और उसके बाद उसको कम्युनिटी में डिस्ट्रीब्यूट करें ताकि वो लोगों तक फैले। ठीक है सर। थैंक यू सो मच सर आपका प्रोग्राम में आने के लिए और अपना कीमती वक्त हमें देने के लिए और हमारे व्यूवर्स को अपनी कीमती राय से आगाह करने के लिए। साथ ही बहुत साथ मैं अपने थैंक यू सो मच सर। साथ ही साथ मैं अपने व्यूवर्स से भी इजाज़त चाहूँगी। इंशाल्लाह हम आपके साथ दोबारा मिलेंगे किसी और अच्छे टॉपिक के साथ और किसी और अच्छे मेहमान के साथ और आपको मज़ीद मालूमात फराहम करेंगे। तब तक के लिए मुझे इजाज़त दीजिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।